अस्सलाम वालेकुम दोस्त साहबा, मैं हूं जरनाब हसन और आज आपके सामने लाए हैं एक नई वीडियो। गुज़श्ता वीडियो में हमने देखा था कि तशबीह क्या है, इस्तारा क्या है। अब आज इस वीडियो में हम किनाया के बारे में, किनाया क्या है, उसके अज्जा कौन कौन से हैं, उसकी इकसाम कितनी है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ वैसे किनाया की 6 इकसाम हैं, यहाँ पर 2 इकसाम बयान की गई है। बाकी जो 4 इकसाम हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में उसके बारे में डिस्कस करेंगे। किनाया, किनाया के लुग़वी मानी छुपी हुई बात करने के हैं। इस्तिलाह में किनाया ऐसे लफ्ज़ या लफ्ज़ों के मजमूए को कहा जाता है जो मजाजी या गैर हकीकी मानों के लिए इस्तेमाल किए जाएं। जो किनाया के मजाजी मानी से कुछ न कुछ ताल्लुक़ रखते हैं मगर ये ताल्लुक़ तशबीह का नहीं होता। किनाया की चंद मिसालें देखें तो ये देखें, इस्तारा हमने पढ़ा था तो उसमें तशबीह का ताल्लुक़ होता है, लेकिन यहाँ जो है तशबीह का ताल्लुक़ नहीं है। अब देखें मिसाल देखें, उसको काले ने काटा। अब काला जो है वो सांप का किनाया है। जाहिरी बात है, काले ने काटा, को काला कौन हो सकता है? सांप ने, यानी काले सांप ने काटा, तो काला जो है वो सांप का किनाया है। बेटे को अरसे बाद देखकर माँ का कलेजा ठंडा हो गया। अब माँ का कलेजा ठंडा होना, अरसे बाद बेटा अगर घर में आता है तो माँ का कलेजा, माँ देखकर उसका कलेजा ठंडा हो गया उसका, तो ये खुशी और मसरत का, यानी कि माँ जो है वो खुश हो गई, खुशी और मसरत से लबरेज हो गई, यानी कि खुशी और मसरत का ये जो है किनाया जो है वो कलेजा ठंडा होना है। तो ये कलेजा ठंडा होना खुशी और मसरत का किनाया है। वो बड़ा तंग दिल है, ये कंजूस का किनाया इस्तेमाल किया गया है, यानी कि तंग दिल जो है वो कंजूस के लिए किनाया इस्तेमाल किया गया है। अपने सफ़ेद बालों का कुछ ख्याल करो, ये नहीं कि सफ़ेद बाल वो बुढ़ापे का किनाया है। जब से चूल्हा ठंडा हुआ किसी रिश्तेदार ने खबर ना ली, यानी कि चूल्हा ठंडा होना गुर्बत का किनाया है। इसी तरह अब हम देखते हैं शेरी मिसाल में से, जिस बार ने सब पे गरानी की उसको ये नातवा उठा लाया। जिस बार ने सब पे गरानी की उसको ये नातवा उठा लाया। अब शेर को समझिएगा, ये किसके लिए, किस चीज का किनाया पहले मिसरे में इस्तेमाल किया गया। जैसा कि आप जानते हैं कि कुरान मजीद का जो बार था वो ज़मीन व आसमान ना उठा सके, तो यहाँ कुरान मजीद का किनाया इस्तेमाल किया गया। वो बार जो है वो कुरान मजीद का कहा गया, किनाया इस्तेमाल किया गया। उसको ये नातवा उठा लाया। अब नातवा किस चीज़ का किनाया है? नातवा जो है वो इंसान का किनाया इस्तेमाल किया गया यहाँ पर। ठीक है, अब इसी तरह देखते हैं, बुलबुल को बागबां से ना सयाद से गिला, किस्मत में कैद लिखी थी फसले बहार में। बुलबुल जो है यहाँ पर ये शेर बहादुर शाह जफर का है। बहादुर शाह जफर को रंगून में कैद कर लिया गया। 1857 की जंग आज़ादी के बाद अंग्रेज़ों ने उन्हें रंगून में कैद कर लिया। तो उस वक्त ये बहादुर शाह जफर जो है वो गज़ल जब लिखी तो बुलबुल को बागबां से ना सयाद से गिला, वो बुलबुल खुद को तस्वुर कर रहे हैं, या अपने लिए वो बुलबुल का, यानी कि बहादुर शाह जफर जो है वो किनाया है। यहाँ बुलबुल जो इस्तेमाल किया गया है वो बहादुर शाह जफर का किनाया इस्तेमाल किया गया है। और बागबां जो है वो उसके फौजी मुहाफिज का किनाया है, जो फौजी अफसर थे, उसकी फौज थी, बहादुर शाह जफर के सिपाही थे, उनका जो है किनाया है बागबां। ना सयाद से गिला, सयाद जो है वो अंग्रेज़ों के लिए किनाया इस्तेमाल किया गया है। अंग्रेज़ जो थे वो सयाद थे, इसी लिहाज से वो जो सयाद है अंग्रेज़ों का किनाया इस्तेमाल किया गया। किस्मत में कैद लिखी थी फसले बहार में। ये सारी, ये जो शेर है ये उस अहद की अक्कासी करता है, उस माहौल की अक्कासी करता है जिसमें बहादुर शाह जफर को कैद किया गया और उसके साथ जो सलूक किया गया, उसके बेटों के सर काट कर प्लेट में नाश्ते के लिए रखे गए। तो ये जो है ये सारे अशार, इस पूरी गज़ल के अशार उस माहौल की अक्कासी करते हैं। किनाया के अज्जा, किनाया के 2 अज्जा हैं, सिफ्त और मौसूफ। सिफ्त जो है वो मानी जो हकीकी तौर पर हो, मौसूफ क्या है? वो मजाजी मानी जिसकी तरफ इशारा किया जाए।
اب یہاں اسی مثال میں سے ہم دیکھتے ہیں اس کو کالے نے کاٹا، کالا جو ہے، کالے کا کاٹنا جو ہے وہ صفت ہے اور موصوف کیا ہے؟ سانپ ہے۔ اسی طرح اس مثال میں جو ہے وہ صفت جو اس مثال میں دیکھ لیتے ہیں، وہ بڑا تنگ دل ہے، کنجوس جو ہے موصوف ہے اور تنگ دل اس کی صفت ہے، یعنی کہ وہ معنی جو حقیقی طور پر ہو۔ حقیقی طور پر یہ تو سامنے ہے، باقی مجازی طور پر جس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے وہ کنجوس ہے۔ اسی طرح یہاں پر موصوف جو ہے بڑھاپا ہے اور صفت جو ہے سفید بال ہے۔ تو اسی طرح آگے دیکھتے ہیں کنایہ کی اقسام۔ کنایہ کی 2 اقسام یہاں پر بیان کی گئی ہے، ویسے 6 اقسام ہیں، کنایہ قریب اور کنایہ بعید۔ کنایہ قریب وہ کنایہ جو فوراً سمجھ میں آ جائے اور اس میں زیادہ غور و فکر نہ کرنا پڑے، ٹھیک ہے، یعنی کہ جو آسانی سے سمجھ میں آ جائے اور اس میں غور و فکر کرنا نہ پڑے، تو اس کو کنایہ قریب کہا جاتا ہے۔ زندگی کی کیا رہی امید، کہ زندگی کی کیا امید اب باقی رہ گئی ہے، ہو گئے منہ سیاہ، ہو گئے منہ سیاہ، منہ سفید۔ منہ سیاہ جو ہے وہ کس چیز کا ہے؟ یہ جو کنایہ استعمال کیا گیا ہے یہ جوانی کا ہے۔ اب دیکھیں جوانی میں بال جو ہوتے ہیں وہ سیاہ ہوتے ہیں، اور بڑھاپے منہ سفید جو ہے وہ بڑھاپے کا کنایہ ہے، یعنی کہ بڑھاپے میں بال جو ہے وہ سفید ہو جاتے ہیں۔ تو یہاں جو ہے یہ منہ سیاہ جوانی کا ہے اور منہ سفید بڑھاپے کا کنایہ استعمال کیا گیا۔ تو یہ آپ نے شعر پڑھا تو آپ کو فوراً ہی سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ کنایہ جو ہے قریب، کنایہ قریب کی مثال ہے۔ اسی طرح کنایہ بعید ہے، ایسا کنایہ جس میں چند صفتیں ایسا کنایہ جس میں چند صفتیں جو مجموعی حیثیت سے ایک موصوف کے ساتھ مخصوص ہو گئی ہوں، اگر یہ صفتیں الگ الگ کر دی جائیں تو ہر ایک صفت دوسری چیزوں میں بھی پائی جائے مگر مجموعہ کسی اور چیز میں نہ پایا جائے، کنایہ بعید کہلاتا ہے۔ یعنی کہ 3 بھی صفتیں ہو سکتی ہیں، 2 بھی ہو سکتی ہیں۔ اب اس کی مثال دیکھتے ہیں۔ صبح آیا جانب مشرق نظر، ایک نگار آتشین رخ سر کھلا۔ اب یہ آپ شعر کو پہلے مصرے کو جیسے سمجھیں گے تو ہمیں اندازہ ہو جائے گا۔ آیا جانب مشرق نظر، اب دیکھیں مشرق سے سورج طلوع ہوتا ہے، تو یہاں اس شعر میں سورج کے لیے کنایہ استعمال کیا گیا ہے۔ سورج جو ہے وہ مشرق سے طلوع ہوتا ہے، تو مشرق نظر، جانب مشرق نظر ایک صفت بیان کی گئی ہے۔ دوسری صفت کیا ہے؟ ایک نگار آتشین، یعنی کہ ایک نگار آتشین، نگار آتشین یعنی کہ نگار وہ سرخ چہرے کو کہا جاتا ہے، شتابی چہرے کو کہا جاتا ہے۔ آتشین، آتش یعنی کہ آپ دیکھتے ہیں آگ برساتا ہوا، سورج جو ہے آگ برساتا ہوا ہے، اس کا رنگ جو ہے رخ سر کھلا، یعنی کہ سر کھلا جو ہے وہ سورج کے سر پر، جیسے انسان آپ دیکھتے ہیں ایک گنجے انسان کے سر پر بال نہیں ہوتے تو اس کا جو سر ہوتا ہے وہ گول شیپ میں صاف نظر آتا ہے۔ اسی طرح سورج کو جب آپ دیکھتے ہیں تو گول شیپ میں اس کے سر پر کوئی چیز نہیں ہوتی، یعنی کہ کوئی بال وغیرہ یا کوئی اس قسم کا سایہ نہیں ہوتا، اس کا سر جو ہوتا ہے وہ بالکل کھلا ہوتا ہے، کھلے آسمان میں کھلا سر نظر آتا ہے۔ تو یہ اس کی تیسری صفت بیان کی گئی ہے۔ تو ایک سورج کے لیے 3 صفت بیان کی گئی۔ یہ کنایہ جو ہے کنایہ بعید ہے، جو آسانی سے آپ کو سمجھ میں نہیں آتا، یہ کنایہ بعید کی مثال ہے۔ تو یہ آج ہم نے کنایہ کیا ہے، اس کے علاوہ کنایہ کے اجزاء اور کنایہ کی 2 اقسام کے بارے میں ڈسکس کیا۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ اس کی 4 اقسام اور کون کون سی ہیں۔ آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیے۔ اللہ حافظ۔